बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या वाकई अहल सुन्नत वल जमाअत के इफ्तारी का जो वक़्त है वो साबित नहीं? क्या वाकई अहल सुन्नत वल जमाअत जिस टाइम इफ्तारी करती है गुरूब आफ्ताब के वक़्त, क्या ये इफ्तारी का वक़्त नहीं होता? तो आज हम इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला इस पर एक तफसीली गुफ्तगू फरमाएंगे। और ये तफसीली गुफ्तगू करने की ज़रूरत इस वजह से पेश आई क्योंकि कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर बहुत सारे वीडियोस वायरल हो रहे हैं। हमारे शिया हजरात उनको वायरल कर रहे हैं और सादा लोग मुसलमानों के जहन में इस बात को बिठाया जा रहा है कि अहले सुन्नत वल जमात वाले वो लोगों को गलत टाइम पे इफ्तारी करा रहे हैं। और वो दलील के तौर पर सुम्मा अतिम्मुस्सियाम इलल लैल सूरह बकरा की इस आयत को पेश करते हैं, जिसका ज़ाहिरी माना लोगों को दिखाकर वो लोगों को गुमराह कर रहे हैं। तो सबसे पहले आप ज़रा इस वीडियो को मुलाहिज़ा फरमाएं। मैं एक सुन्नी फैमिली से बिलोंग करता हूँ, लेकिन मुझे मेरे एक दोस्त ने कहा कि यार तुम रोज़ा गलत टाइम पे खोल रहे हो। मैंने बोला कैसे? तो उसने मुझे सूरह बकरा की आयत नंबर 187 कहा उसको पढ़ो। मैंने उसको पढ़ा और उसका तर्जुमा भी देखा, घर में कुरान में भी और यहाँ पे भी देखा, जिसमें लिखा हुआ है कि फिर रात तक रोजे को पूरा करो। अब ये कुरान पाक के अल्फाज हैं। तो मेरे मोहतरम भाई दोस्तों बुजुर्गों, सूरह बकरा की ये जो आयत है सुम्मा अतिम्मुस्सियाम इलल लैल, इस आयत के माना और मफहूम को समझने के लिए हमें चंद दलाइल और नुकात को देखना होगा। तो सबसे पहली बात, इलल लैल का लुग़वी मफहूम है। अरबी ज़बान में इला का मतलब तक और लैल का मतलब रात है। अब यहाँ सवाल पैदा होता है, रात कब से शुरू होती है? तो जब हम कुरान मजीद का मुताला करते हैं तो कुरान मजीद में बहुत सारी जगहों पर रात के आगाज को गुरूब आफ्ताब से जोड़ा गया है। जैसे मिसाल के तौर पर वश्शम्सि वदुहाहा वल क़मरि इज़ा तलाहा, यानी सूरज के गुरूब होने के बाद चांद की रोशनी का आना ये रात की शुरू होने की अलामत है। इसी तरह सूरह यासीन में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है व आयतुल लहुमुल लैल नस्लुखु मिनहुन नहार फ़इज़ा हुम मुज़लिमून, यानी रात की निशानी ये है कि दिन खत्म हो जाता है और अंधेरा छा जाता है। और दिन का जो इख्तिताम है वो सूरज के गुरूब होने से होता है। अब आते हैं अहादीस मुबारक की तरफ। हदीस मुबारक से वजाहत तलब करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आमाल और अपने इरशादात से इस बात को वाज़ेह किया है कि रोज़ा गुरूब आफ्ताब के साथ मुकम्मल होता है। सही बुखारी शरीफ और सही मुस्लिम शरीफ के अंदर एक हदीस है, अन उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा अक़बल अल-लैलु मिन हाहुना व अदबर अन-नहारु मिन हाहुना व ग़रबत अश-शम्सु फ़क़द अफ़्तर अस-साइम, यानी जब रात उस तरफ से आ जाए और दिन इस तरफ से चला जाए और सूरज गुरूब हो जाए तो रोज़ादार का जो रोज़ा है वो मुकम्मल हो गया। इसी तरह बुखारी शरीफ में एक और हदीस है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ा से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब सूरज गुरूब हो जाए तो इफ्तार करने में देर न करो। इसी तरह बहुत सारी हदीसों में जल्द इफ्तार करने की फजीलत भी वारिद हुई। सही बुखारी शरीफ और सही मुस्लिम शरीफ में एक हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोग हमेशा भलाई पर रहेंगे जब तक कि वो इफ्तार करने में जल्दी करें। ये तमाम अहादीस इस बात को वाज़ेह करती हैं कि रोज़ा गुरूब आफ्ताब से मुकम्मल हो जाता है और इसके बाद खाने और पीने की इजाज़त है। ये तो हो गया कुरान मजीद और अहादीस मुबारका। अब ज़रा इजमाए उम्मत की तरफ हम आ जाते हैं कि दुनिया के अंदर 4 बड़े मज़ाहिब है, अहनाफ है, शवाफ़े है, मालिकिया है, हम्बली है। तो ये तमाम मज़ाहिब, क्या ये सब मज़हब वाले, जैसे मसलन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, हम इनके मज़हब को ही देखें, पूरा पाकिस्तान, पूरा हिंदुस्तान, श्रीलंका, चाइना, रूस की बहुत सारी रियासतें, अफ़गानिस्तान और दुनिया के कोने कोने में जो ना वो हनफी है, क्या ये सब रोज़ा गलत इफ्तार कर रहे हैं? इसी तरह दुनिया के कोने कोने में शवाफ़े है, इसी तरह जो ना हनाबिल है, इसी तरह मालिकिया है, क्या ये सब अपने रोज़ों को गलत इफ्तार करते हैं? क्या इनमें से किसी एक को भी सुम्मा अतिम्मुस्सियाम इलल लैल का माना और मतलब समझ में नहीं आया? क्या ये सब सुम्मा अतिम्मुस्सियाम इलल लैल और कुरान मजीद की जो आयत है, कुरान मजीद की मुखालिफत करके अपने रोज़े को इफ्तार करते हैं? ऐसे नहीं है मेरे भाई। देखो, कुरान मजीद की आयतों को समझने के लिए हमें उलमा की तरफ रुजू करना पड़ेगा। कुरान मजीद की माना और मतलब को समझने के लिए हमें उलमा से पूछना पड़ेगा। खुद अपने तरफ से ऐसे नहीं कि फेसबुक पे, यूट्यूब पे या कहीं पे हमने सोशल मीडिया पे कोई आयत देख ली और अपने तरफ से हमने फतवे झाड़ दिए, ऐसे नहीं है। हमें कुरान मजीद की तरफ, हमें अहादीस की तरफ
اور ہمیں اجماع امت کی طرف رجوع کرنا پڑے گا۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں اجماع امت ثم اتموا الصیام الی اللیل کے بارے میں کیا کہتی ہے۔ تو تمام فقہی مکاتب فقہ، حنابلہ، شوافع، احناف، مالکی، یہ تمام کے تمام ان سب کا اس بات پہ اجماع ہے کہ روزہ غروب آفتاب سے مکمل ہو جاتا ہے۔ اور قرآن شریف کی جو آیت ہے ثم اتموا الصیام الی اللیل، اور اس کا مطلب بھی یہی ہے۔ چنانچہ امام ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ روزے کا وقت سورج کے غروب ہونے تک ہے، اور اس پر تمام اہل علم کا اتفاق بھی ہے۔ اسی طرح علامہ ابن رجب رحمۃ اللہ علیہ بھی لکھتے ہیں کہ رات کے آغاز کا مطلب سورج کے غروب ہوتے ہی ہے، نہ کہ مکمل اندھیرا چھانا۔ اور میرے محترم بھائی دوستوں بزرگوں، یہ ایک غلط فہمی ہے کہ رات کا مطلب وہ مکمل اندھیرا چھانا ہے۔ یہ ایک غلط فہمی ہے، رات کا مطلب یہ نہیں ہے۔ رات سورج کے غروب ہونے سے ہی شروع ہو جاتی ہے۔ بعض لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ الی اللیل کا مطلب مکمل اندھیرا چھانا ہے۔ یہ تفسیر غلط ہے، ایسا نہیں ہے، کیونکہ قرآن مجید میں رات کے آغاز کو غروب آفتاب سے بیان کیا گیا ہے، نہ کہ مکمل اندھیرا چھانے سے۔ اور اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور آپ کے اعمال سے بھی یہ بات واضح ہو گئی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سورج غروب ہونے کے فوراً بعد افطار کیا کرتے تھے۔ اور اسی طرح کسی صحابہ نے، کسی تابعی نے، کسی تبع تابعی نے بھی رات کو مکمل اندھیرے کے ساتھ نہیں جوڑا، بلکہ رات کو غروب آفتاب سے جوڑا کہ جیسے سورج غروب ہو گیا تو رات شروع ہو گئی۔ تو میرے محترم بھائی دوستوں بزرگوں، قرآن مجید کی یہ جو آیت ہے ثم اتموا الصیام الی اللیل، تو الی اللیل کا مطلب بھی یہی ہے کہ روزہ غروب آفتاب یعنی مغرب تک مکمل کرنا ہے۔ اور میں ایک بات بھی کہتا چلوں کہ شیعہ ذاکرین کے یہاں بھی لیل یعنی رات سے مراد یہی وقت ہے، یعنی غروب آفتاب ہے، نہ کہ مکمل اندھیرا۔ چنانچہ معتبر شیعہ مفسر طبرسی مجمع البیان فی تفسیر القرآن میں اس بات کو لکھتے ہیں کہ سورج غروب ہونے سے لے کر اگلے طلوع فجر تک یہ سارا کا سارا جو وقت ہے یہ لیل یعنی رات ہے۔ تو اس سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ شیعہ حضرات کے نزدیک بھی غروب آفتاب جب ہو جاتا ہے اس سے رات شروع ہو جاتی ہے۔ شیعوں کا ایک اور معتبر ذاکر ملا باقر مجلسی بھی اس بات کو لکھتے ہیں، چنانچہ بہار الانوار ان کی ایک کتاب ہے، اس میں وہ اس بات کو لکھتے ہیں کہ رات کا مطلب وہ غروب آفتاب سے لے کر طلوع فجر تک کا یہ سارا وقت رات کا مطلب ہے۔ تو اس سے یہ بات بھی واضح ہو جاتی ہے کہ ملا باقر مجلسی کے نزدیک بھی رات کا وقت وہ غروب آفتاب سے شروع ہوتا ہے۔ ایک اور شیعہ مفسر حسین بخش تفسیر انوار نجف میں اس بات کو لکھتے ہیں کہ لیل سے مراد غروب شمس کا یقین ہے، اور علماء نے اس کا مطلب مشرق کی سرخی کا دور ہونا لکھا ہے۔ اگر مشرق کی سرخی وہ پوری طرح زائل نہ ہوئی ہو اور غروب شمس کا یقین ہو تو افطار جائز ہے۔ اس سے یہ بات واضح طور پر ثابت ہو جاتی ہے کہ شیعہ علماء کے نزدیک بھی جب سورج غروب ہو جائے تو رات شروع ہو جاتی ہے۔ اب شیعوں کی کتابوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ذرا ملاحظہ فرمائے کہ شیعہ کتب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے افطار کا کیا وقت منقول ہے۔ چنانچہ شیعہ ذاکر عاملی وسائل الشیعہ میں اس بات کو ذکر کرتا ہے، سیدنا محمد باقر رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب سورج کا گولا چھپ جائے یعنی غروب ہو جائے تو روزہ افطار کر سکتا ہے۔ تو اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ شیعہ علماء کے نزدیک بھی ان کے کتب میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے افطار کا وہ وقت ثابت ہے کہ جب سورج غروب ہو جائے۔ اور ان تمام دلائل سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ شیعہ علماء کے نزدیک بھی جو افطار کا وقت ہے اور لیل کا جو مطلب ہے وہ غروب آفتاب ہے، نہ کہ مکمل اندھیرا چھانا۔ اس لیے کسی شیعہ کا اس مسئلے پر اہل سنت والجماعت کے بارے میں یہ کہنا کہ جی ان کا افطار کا وقت ثابت ہی نہیں، یہ سراسر غلط ہے، کیونکہ ان کے کتب میں بھی سورج کے غروب ہونے پر افطار کا جو وقت ہے وہ ثابت ہے، اور ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ سورج غروب ہونے پر افطار کا جو وقت ہے وہ شروع ہو جاتا ہے، روزہ ختم ہو جاتا ہے، اور ہمارے نزدیک سورج غروب ہوتے ہی افطار کرنا یہ افضل ہے۔ تو اسی لیے ہم اگر اس طرح کی کوئی بات آ جائے سوشل میڈیا پر یا قرآن مجید، بسا اوقات یوں ہوتا ہے کہ قرآن مجید کا جو آیت ہوتا ہے اس کا ظاہری معنی کچھ اور ہوتا ہے، اس کا مطلب اور مفہوم کچھ اور ہوتا ہے، اس لیے ہم نے علماء کرام سے پوچھنا ہے، ان کی طرف رجوع کرنا ہے۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔